बहुत शुक्रिया फूला जी। और तमाम सामीन की खिदमत में नईम का पुरखुलूस आदाब, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, नमस्कार। उम्मीद करते हैं हमारे तमाम दोस्त बहुत अच्छे होंगे और यही उम्मीद करते हैं कि घर पर रहकर कुछ अच्छा टाइम अपनी फैमिली के साथ गुजार रहे होंगे। लेकिन दोस्तों, आज तो खास दिन है, एक खास रात है और ये रात है शब बारात यानी इबादत की रात। और इस रात में सिर्फ और सिर्फ इबादत करनी चाहिए। और कहा यह जाता है जनाब, आपने जो कुछ भी किया है, जो भी आपके अमल हैं, उनका लेखा जोखा, उनका हिसाब किताब होता है इस रात में। कहने का मकसद जनाब, घर पे रहकर इबादत कीजिए। और लॉकडाउन की सूरत है, उस पर पूरी तरह से कारबंद रहें, अपने घरों पे रहकर इबादत करें। और ख़ासतौर पे हम अपने नौजवान साथियों से कहना चाहेंगे वो इस बात का ख़ास ख्याल रखें और अपने घर पर रहकर ही इबादत कीजिए। अच्छा दोस्तों, एक बात बताइए, आपको कभी गुस्सा आता है? हमारे दोस्त कहेंगे यकीनन आता है। और मैं तो ये समझता हूँ दोस्तों कि 99% हमारे साथी कहेंगे कि गुस्सा आता है। चाहे कितना ही कोई खुश मिजाज क्यों ना हो, लेकिन उससे कभी ना कभी तो गुस्सा आता है, क्योंकि ये एक नफ्सियाती अमल है। और जहाँ हम खुश होते हैं वहीं हम उदास भी होते हैं, कभी गम होता है तो कभी गुस्सा। तो ये सब हमारी ज़िंदगी के साथ रहता है, क्योंकि ये एक नफ्सियाती अमल है। और इसका लेकिन हमारी शख्सियत पर बहुत असर पड़ता है। और असर ही नहीं बल्कि हम तो कहेंगे बहुत गहरा असर पड़ता है। और हमारी जो पर्सनैलिटी है, हमारी जो शख्सियत है, उस पर कितना इसका असर पड़ता है गुस्से का, आज उस हवाले से हम बात करेंगे दिल की कलम से। तो आइए चलते हैं और बातचीत करते हैं आपसे इस हवाले से। दोस्तों, गुस्सा शख्सियत को तबाह करने के साथ मनफी असरात भी पैदा करता है और इस तरह करने से ख़तरनाक हालात भी पैदा हो जाते हैं और जिसके नताइज बहुत ही बुरे होते हैं। अगर आपको अपनी शख्सियत संवारना है तो गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करें। चाहे घर हो या दफ्तर, हर जगह मसरूफियत इतनी बढ़ गई है दोस्तों कि कई बार न चाहते हुए भी छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ ही जाता है। अगर दानिशमंदी के साथ गुस्से को काबू में ना किया जाए तो धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता ये रवैया आदत में तब्दील हो जाता है, जो आपके लिए हर तरह से नुकसानदेह है। गुस्से को कंट्रोल करने के लिए आप कुछ तदाबीर इख्तियार कर सकते हैं और इन तदाबीर के करने से आपके गुस्से को कम करने में मदद मिल सकती है। मसलन, अगर कभी गुस्सा आए तो उस वक्त थोड़ी देर के लिए बिल्कुल पुरसुकून रहने की कोशिश करें। इससे आपके दिमाग तक खामोश रहने का पैगाम जाएगा और नर्वस सिस्टम आमतौर पर काम करने लगेगा। अगर आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है तो अपने लिए एक डायरी बनाएं, जिसमें रोज़ाना रात को सोने से पहले ये दर्ज करें कि आज आपको कितनी बार और किस वजह से गुस्सा आया और उसे रोकने के लिए आपने क्या कोशिश की। ये डायरी आपके गुस्से पर कंट्रोल करने में बहुत मददगार साबित होगी। गुस्सा आने पर ठंडा पानी पीने का पुराना फार्मूला भी आप अपना सकते हैं। पानी आपकी जिस्मानी कशीदगी को कम करके गुस्से को दूर करने में मददगार साबित होता है। और कहते हैं कि तरकश से निकला हुआ तीर और ज़बान से निकले अल्फाज कभी वापस नहीं आते। लिहाजा चाहिए आपको कि कितना ही गुस्सा क्यों ना आए, उस वक्त अपने अल्फाज पर ज़रूर तवज्जो दें। गुस्से में अपने हरकत और सकनात पर कंट्रोल रखने की कोशिश करें। मनफी हरकत और सकनात से जिस्मानी कशीदगी पैदा होती है और उससे गुस्सा भी बढ़ जाता है। गुस्से की वजह से अगर किसी के साथ आपकी बहस हो जाती है तो मुसलसल खुद ही ना बोलते रहें, बल्कि सामने वाले शख्स की बात भी सुनने की कोशिश करें और इससे आपका गुस्सा कम हो जाएगा। दोस्तों, कई बार छोटी छोटी और बेकार बातों पर भी गुस्सा आ जाता है। ऐसी सूरत में जब आपका गुस्सा ठंडा होता है तो खुद से ये सवाल ज़रूर पूछें कि क्या सूरत हाल इतनी बुरी थी कि आप उस तरह का बर्ताव आपको करना पड़ा। इस तरीके को नफ्सियात की ज़बान में मनफी हरकत की थेरेपी कहा जाता है। ऐसे हालात में होशियार और मंतकी तरीक़े से अपने गुस्से पर आप काबू पा सकते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि कोई भी शख्स अपनी सारी झुंझलाहट खुद से कमज़ोर इंसान पर निकालता है।
کوئی بھی شخص جان بوجھ کر ایسا نہیں کرتا، لیکن یہ فطری عمل ہے دوستو، جس کے تحت کوئی بھی شخص اپنے دل کا غبار باہر نکالتا ہے۔ پھر بھی اگر آپ ٹھنڈے دماغ سے سوچیں تو کسی بے قصور کو اپنے غصے کا شکار بنانا کسی بھی لحاظ سے مناسب نہیں ہے۔ اگر شام کو ٹریفک میں جام ہو اور ٹریفک جام کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو جائے تو پھر گھر پہنچ کر بچوں کو ڈانٹنا مسئلے کا صحیح حل تو نہیں ہے دوستو۔ ایسی باتوں کو بھول کر آرام کرنے میں ہی بہتری ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب ہمیں کسی شخص پر غصہ آتا ہے تو اس کی ساری منفی باتیں ایک ساتھ ہمیں یاد آنے لگتی ہیں، لیکن غصے میں اس بات کا خیال ضرور رکھیں کہ اس کے ساتھ آپ کی جس موضوع پر بحث ہوئی تھی ضرور اسی پر بات کریں، پرانی شکایتوں کا تذکرہ بالکل نہ کریں۔ اور سمجھداری سے کام لیتے ہوئے دوستو آپ اپنے غصے کو بھی مثبت طور پر محسوس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی پر غصہ آ رہا تو سامنے منطقی طریقے سے اپنی بات کو رکھتے ہوئے غصے کی وجہ واضح ضرور کرنی چاہیے۔ اگر غصے میں آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے تو بعد میں اس سے معافی مانگ کر ساری تلخی دور کر لیں۔ کسی بھی رشتے کے درمیان انا کا مسئلہ پیدا ہونے سے بہت ساری مشکلیں بڑھ جاتی ہیں دوستو۔ کہنے کا مقصد یہی ہے دوستو کہ غصہ آپ کی شخصیت کو تباہ و برباد کرتا ہے۔ آپ کی شخصیت میں کچھ ایسی منفی باتیں شامل ہو جاتی ہیں جس سے کوئی سامنے والا دیکھ کر سن کر یہی کہے گا ہم تو ایسا نہیں سمجھتے تھے آپ کو۔ بہرکیف غصہ بالکل نہیں کرنا چاہیے، اور غصے کو دور کرنے کا ایک اور طریقہ ہمیں تو آتا ہے۔ ہم تو جناب خاموشی اختیار کرتے ہیں، سکون اختیار کرتے ہیں، اور کبھی کبھی تو ہم بس کتاب لے کر اور کچھ پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں، جیسے ڈاکٹر بشیر بدر صاحب کی یہ غزل اکثر و بیشتر ہم گنگنایا کرتے ہیں۔ غزلوں کا ہنر اپنی آنکھوں کو سکھائیں گے، غزلوں کا ہنر اپنی آنکھوں کو سکھائیں گے، روئیں گے بہت لیکن آنسو نہیں آئیں گے، کہہ دینا سمندر سے ہم اوس کے موتی ہیں، دریا کی طرح تجھ سے ملنے نہیں آئیں گے۔ وہ دھوپ کی چھپر ہوں یا چھاؤں کی دیواریں، اب خود بھی اٹھائیں گے مل جل کے اٹھائیں گے، اب جو بھی اٹھائیں گے مل جل کے اٹھائیں گے، جب ساتھ نہ دے کوئی آواز ہمیں دینا، ہم پھول سہی لیکن پتھر بھی اٹھائیں گے۔ تو دوستو اپنے غصے پر قابو رکھیے، اپنی سوچ کو مثبت رکھیے، اور آپ اپنے آپ کو بھی پرسکون رکھیں اور آپ کے ساتھ رہنے والوں کو بھی خوش و خرم رکھیں۔ اور اب خوش و خرم ہونے کا وقت ہے پھولا صاحبہ کا، تو چلتے ہیں پھولا صاحبہ کی جانب اور سنتے ہیں کیا کہتی ہیں وہ آپ سے۔ لیکن ذرا ٹھہریے جناب، یہ نغمہ تو سنتے جائیے، کیونکہ کچھ لوگ روٹھ کر بھی لگتے ہیں کتنے پیارے، اور کسی کسی پر یہ غصہ بہت پھپتا ہے، بہت سجتا ہے، اگر وہ آپ کا بہت قریبی ہو تو۔ آئیے سنتے ہیں۔ غصے میں جو نکھرا ہے اس حسن کا کیا کہنا، کچھ دیر ابھی ہم سے تم یوں ہی خفا رہنا، کچھ دیر ابھی ہم سے تم یوں ہی خفا رہنا۔ کے شعلے کی تصویر بنا لے ہم، تصویر بنا لے ہم، ان گرم نگاہوں کو سینے سے لگا لے ہم، سینے سے لگا لے ہم، پل بھر اسی عالم میں، پل بھر اسی عالم میں ہے جانے عطا رہنا، کچھ دیر ابھی ہم سے تم یوں ہی خفا رہنا۔ یہ دہکا ہوا چہرہ،
یہ بکھری ہوئی زلفیں، یہ بکھری ہوئی زلفیں، یہ بڑھتی ہوئی دھڑکن، یہ چڑھتی ہوئی سانسیں، یہ چڑھتی ہوئی سانسیں، سامان قضا ہو تم، سامان قضا ہو تم، سامان قضا رہنا، کچھ دیر ابھی ہم سے تم یوں ہی خفا رہنا۔ پہلے بھی ہنسی تھی تم، لیکن یہ حقیقت ہے، لیکن یہ حقیقت ہے، وہ حسن مصیبت تھا، یہ حسن قیامت ہے، یہ حسن قیامت ہے، اوروں سے تو بڑھ کر ہو، اوروں سے تو بڑھ کر ہو، خود سے بھی سوا رہنا، کچھ دیر ابھی ہم سے۔ غصے سے متعلق آپ نے بہت اچھی باتیں بتائی نعیم۔ غصے کو قابو کرنا واقعی ایک ہنر ہے جو سب میں نہیں ہوتا۔ مانا جاتا ہے کہ غصہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ غصہ ایک طوفان کی مانند ہوتا ہے جو اپنے پیچھے بہت ساری ناخوشگوار نشانیاں چھوڑ جاتا ہے۔ ہم بھی کوشش کریں گے اس پر عمل کرنے کی۔